आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में श्रीलंका के सदर अनुरा कुमारा दिसानाइके से बातचीत की। राज्यसभा में आइन के 75 बरस के मौके पर खुसूसी बहस जारी है। मरकजी वजीर निर्मला सीतारमण ने कहा कि ये मौका आइन के जज्बे को बरकरार रखने के लिए अपने अहद का इयादा करने का है। अपोजिशन के रहनुमा मल्लिकार्जुन खड़गे ने हुकूमत पर आइन को कमजोर करने का इल्जाम लगाया है। भारत 1971 की जंग में पाकिस्तान पर अपनी फतेह को आज विजय दिवस के तौर पर मना रहा है। सदर जमहूरिया, नायब सदर और वजीर आजम ने सरकर्दा तबला नवाज जाकिर हुसैन के इंतकाल पर रंज गम का इजहार किया है। और क्रिकेट में ब्रिस्बेन के गाबा में भारत और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान बॉर्डर गवास्कर ट्रॉफी का तीसरा टेस्ट मैच खेला जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी और दौरे पर आए हुए श्रीलंका के सदर अनुरा कुमारा दिसानाइके के दरमियान आज नई दिल्ली में दो तरफा बातचीत जारी है। दोनों लीडर बाहमी मफाद के मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। मेहमान शख्सियत को आज सुबह राष्ट्रपति भवन के अहाते में बाकायदा इस्तकबालिया दिया गया। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जनाब दिसानाइके का खैर मकदम किया है। श्रीलंका के सदर ने राजघाट पर बाबा कौम महात्मा गांधी को गुलहाए अकीदत पेश किए। श्रीलंका के सदर भारत के 3 रोजा दौरे पर कल नई दिल्ली पहुंचे थे। इत्तलात और नशियात के वजीर ममलिकत डॉक्टर एल मुरुगन ने उनका इस्तकबाल किया था। श्रीलंका के सदर आज शाम सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ से मुलाकात करेंगे। वो बिहार में बोधगया भी जाएंगे। जनाब दिसानाइके ने जब से सदर का ओहदा संभाला है, ये भारत का उनका पहला दो तरफा दौरा है। राज्यसभा में आज वक्फे सिफर और सवालात के वक्फे को मुअत्तल करते हुए भारत के आइन के बावकार 75 साल के मौके पर एक खुसूसी बहस शुरू की गई। बहस का आगाज करते हुए वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने आजादी इजहार और आइन की हिफाजत के मामले पर अपोजिशन पर हमला बोला। मोहतरमा सीतारमण ने इल्जाम लगाया कि कांग्रेस जमहूरियत को मजबूत करने के बजाय एक मखसूस कुंबे की मदद और इख्तिदार में कुछ लोगों को बचाने के लिए बेशर्मी के साथ आइन में तब्दीली करती रही है। उन्होंने मुल्क में इमरजेंसी नाफिज करने पर कांग्रेस को निशाना बनाया और कहा कि बगैर किसी वजह के इमरजेंसी के दौरान लोकसभा की मुद्दत में तोसी की गई और तोसी शुदा मुद्दत के दौरान पूरी अपोजिशन को जेल में डाल दिया गया। मोहतरमा सीतारमण ने जोर देकर कहा कि बीजेपी की सरकार आइन की तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाबंद अहद है। मोहतरमा सीतारमण ने मुख्तलिफ शोबों में नरेंद्र मोदी हुकूमत की हुसूलियाबियों को गिनाया। उन्होंने ये भी इल्जाम लगाया कि कांग्रेस गरीबी हटाओ के अपने वादे पर पूरी नहीं उतरी। ऐवान में अपोजिशन के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने हुकूमत पर आइन को कमजोर करने का इल्जाम लगाया। मरकजी वजीर प्रहलाद जोशी ने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों पर कांग्रेस की जानिब से सवाल उठाए जाने पर तनकीद की है। पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से बातचीत करते हुए जनाब जोशी ने इस बात का हवाला दिया कि जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला खुद कांग्रेस के ईवीएम पर मुस्तकिल बदलते हुए मौक़िफ़ पर नुक्ताचीनी करते रहे हैं। यहां तक कि कुछ अपोजिशन पार्टियां भी सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी पर उंगली उठा रही है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को अपनी गलतियों का एहसास होना चाहिए। सिर्फ ईवीएम को आप दोषी ठहरा नहीं सकते। नाउ दे शुड रियलाइज कांग्रेस पार्टी व्हाट आई फील पर्सनली, दे शुड अंडरस्टैंड व्हाट इज देयर मिस्टेक, दे शुड इंट्रोस्पेक्ट व्हाट इज देयर प्रॉब्लम, बिकॉज वी आल्सो वांट ए कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन। इससे कबल जनाब अब्दुल्ला ने कहा था कि अगर किसी को इन्हीं ईवीएम के जरिए लोकसभा में 100 सीटें मिल जाती हैं और वो अपनी जीत का जश्न मनाता है और जब नताइज ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं होते तो उस सूरत में अपना मौक़िफ़ बदलते हुए ईवीएम पर इल्जाम नहीं लगाया जा सकता। आज बीजेपी ने मीडिया की एक खबर पर कांग्रेस पर नुक्ताचीनी की है, जिसके तहत पार्टी के साबिक सदर सोनिया गांधी ने 2008 में वज़ीर आज़म के म्यूजियम और लाइब्रेरी से मुल्क के पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू की जानिब से अतिया किए गए कागजात ले लिए थे। पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से बात करते हुए बीजेपी के तर्जुमान संबित पात्रा ने कहा कि ये बात सामने आई है कि खतूत के 51 कार्टन सोनिया गांधी ने उस वक्त ले लिए थे जब वो यूपीए की चेयरपर्सन थी। इनमें वो खतूत शामिल हैं जो नेहरू जी ने एडविन माउंटबेटन, जयप्रकाश नारायण और दीगर को लिखे थे।
ہم دو چیزیں جاننا چاہتے ہیں. ایک تو کیا راہل وہ واقعی سونیا جی سے بات کر کے ان چٹھیوں کو دیش کے حوالے کریں گے؟ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آخر نہرو جی نے ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن کو کیا لکھا، کس پرکار کا سمواد نہرو جی اور جے پرکاش نارائن جی کے بیچ میں ہوا. اور دوسری بات ہے، جب یہ نرنے لیا گیا تھا کہ 2010 میں ڈیجیٹائزیشن ہوگا ان سارے ڈاکیومنٹس کا، تو آنن پھانن میں ڈیجیٹائزیشن سے ٹھیک پہلے سونیا گاندھی جی 51 کارٹنز چٹھی نہرو جی کا لے کے چلی گئی. آخر کیوں؟ اس دوران کانگریس نے یہ کہتے ہوئے بی جے پی پر تنقید کی ہے کہ حکمراں پارٹی ایک سرکردہ کاروباری گروپ کے خلاف رشوت کے الزامات کے معاملے سے دھیان ہٹانے کی کوشش کر رہی ہے. پارٹی کے ایم پی عمران مسعود نے پارلیمنٹ کے باہر میڈیا کو بتایا کہ یہ ایک سیاسی ایجنڈا ہے. مرکزی حکومت نے کہا کہ ادیم پورٹل پر 5.5 کروڑ سے زیادہ ایم ایس ایم ای نے اندراج کرایا ہے. یہ پورٹل ایک آن لائن سسٹم ہے جس کے تحت بہت چھوٹے اور اوسط کاروباری ادارے اپنا اندراج کرا سکتے ہیں. آج لوک سبھا میں ضمنی سوالوں کا جواب دیتے ہوئے خزانے کے وزیر مملکت پنکج چودھری نے کہا کہ ملک ایک باضابطہ معیشت بننے کی جانب تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے. نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکھڑ نے کہا کہ دفاعی املاک کو خود کفیل ایکو نظام فوجی تیاری میں اضافے کرنے، معاشرے کی فلاح و بہبود اور تغذیے کی یقینی فراہمی میں کلیدی رول ادا کرنا چاہیے. آج نئی دلی میں 7ویں دفاعی املاک کے دن لیکچر دیتے ہوئے جناب دھنکھڑ نے کہا کہ اراضی کا بہتر سے بہتر استعمال سوچ و فکر کو بیدار کرنے والا مجموعی اور اختراعی ہونا چاہیے. نائب صدر نے کہا کہ زمین کا بہتر سے بہتر بندوبست 2047 تک وکست بھارت کے لیے سود مند ثابت ہوگا. In our path towards Viksit Bharat at 2047, precision land management coupled with productive utilization stands paramount, and I therefore would appeal to you. Optimal utilization of your land bank. And optimal utilization has to be thought-provoking. It has to be holistic. It has to be innovative. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. 1971 کی جنگ میں پاکستان پر بھارت کی فتح کی یاد میں آج وجے دیوس منایا جا رہا ہے. اس موقع پر ان شہیدوں کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے جنہوں نے جنگ کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا. 1971 میں آج ہی کے دن پاکستانی فورسز کے سربراہ جنرل اے خان نیازی نے اپنے 93,000 فوجیوں کے ساتھ اتحادی افواج کے سامنے غیر مشروط طور پر خود سپردگی کر دی تھی. یہ اتحادی فورسز بھارتی فوج اور مکتی باہنی پر مشتمل تھی. جنگ کے خاتمے پر مشرقی پاکستان کے علیحدہ ہونے کے بعد بنگلہ دیش وجود میں آیا تھا. صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، نائب صدر جگدیپ دھنکھڑ نے بھی آج وجے دیوس کے موقع پر 1971 کی جنگ کے بہادر سپاہیوں کو خراج عقیدت پیش کیا. سرکردہ طبلہ نواز ذاکر حسین کا کل رات امریکہ میں انتقال ہو گیا. وہ 73 سال کے تھے. ان کے کنبے کے ذرائع نے بتایا کہ انہیں بلڈ پریشر کی بیماری کا سامنا تھا. اس سے پہلے ذاکر حسین کو دل کی بیماری کی وجہ سے سین فرانسسکو کے ایک اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا. صدر جمہوریہ دروپدی مرمو، نائب صدر جگدیپ دھنکھڑ اور وزیر اعظم نریندر مودی نے مایا ناز طبلہ نواز ذاکر حسین کے انتقال پر رنج و غم کا اظہار کیا. آسٹریلیا نے برسبن کے گابا میں بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان بارڈر گواسکر ٹرافی کے تحت تیسرا ٹیسٹ میچ جاری ہے. بھارت نے آج اپنی پہلی اننگ میں آج کا کھیل ختم ہونے تک 4 وکٹ پر 51 رن بنا لیے تھے. آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم نریندر مودی نے آج نئی دلی میں سری لنکا کے صدر انورا کمارا دیسانائیکے سے بات چیت کی. راجیہ سبھا میں آئین کے 75 برس کے موقع پر خصوصی بحث جاری ہے. مرکزی وزیر نرملا سیتارمن نے کہا کہ یہ موقع آئین کے جذبے کو برقرار رکھنے کے لیے اپنے عہد کا اعادہ کرنے کا ہے. اپوزیشن کے رہنما ملکارجن کھڑگے نے حکومت پر آئین کو کمزور کرنے کا الزام لگایا. بھارت 1971 کی جنگ میں پاکستان پر اپنی فتح کو آج وجے دیوس کے طور پر منا رہا ہے. اور کرکٹ میں برسبن کے گابا میں بھارت اور آسٹریلیا کے درمیان بارڈر گواسکر ٹرافی کا تیسرا ٹیسٹ میچ کھیلا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.